अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज कराची में मुर्तजा वहाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेयर मुंतखब हो गए। 173 वोट मुर्तजा वहाब ने हासिल किए। अगर फर्द की बात की जाए, मुर्तजा वहाब एक पढ़े लिखे, एक स्मार्ट आदमी है। उनकी पर्सनैलिटी, उनको देखकर ये आपको एक पॉजिटिव ये आपको फीडबैक या वाइब मिलती है कि वो एक डूअर हैं, काम करेंगे, काम कर सकते हैं। लेकिन मसला सिर्फ मेयर का नहीं है, मसला उस अमल का है, उस प्रोसेस का है जो कराची में आज मेयर के लिए हुआ। 193 वोट लेने वाली पार्टी या जो अलायंस था जमात इस्लामी का, वो आज हार गया। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कम से कम नंबर्स के एतबार से एक अक़लियती पार्टी थी, उन्होंने अपना मेयर मुंतखब करवा लिया। वैसे तो काफी दिनों से टीवी स्क्रीन्स पर यह बात चल रही थी कि मेयर तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बनेगा, और ये इसलिए ये सारी बात चल रही थी क्योंकि लोगों को पता था कि कराची में हो क्या रहा है। फैसल वाडा साहब ने पेश की मुबारकबाद कल रात को दे दी थी मुर्तजा वहाब को मेयर बनने पर। उन्होंने ये कहा कि ये सब कुछ पीटीआई के जबरदस्त लोग जो ना बिकते, ना झुकते, ना डरते हैं, ना छुपते हैं, की बदौलत मुमकिन हुआ। पीपल्स पार्टी को मेयरशिप दे दी गई है। थोड़ा सा तारीखी तनाजुर इसका देख लें। ये मसला है क्या, सबसे पहले ये जानते हैं। ये एक सियासी, जमहूरी और इखलाकी मसला है। सियासी और जमहूरी कैसे? दुनिया में जहां जमहूरियतें हैं, जिसके पास नंबर ज्यादा होते हैं उसको यह मौका दिया जाता है कि वो अपनी हुकूमत बनाए, क्योंकि उनके पास अक्सरियत है और अक़लियती पार्टी ऑपोजिशन में बैठती है। यहां अक़लियती पार्टी आज कराची का मेयर मुंतखब करवाने में कामयाब हुई। यह इखलाकी मसला है। पाकिस्तान में हम इखलाकियात की बात नहीं किया करते कि अगर आपके पास नंबर नहीं है तो आप वैसे ये कोशिश नहीं करते कि आप तोड़ें, खरीदें, जोर जबरदस्ती करें, लोगों को उठाएं और किसी तरह अपना बंदा इलेक्ट करवाने की कोशिश करें। इलेक्शन में धांधली, डील्स, हमारी मुल्क की सियासत में यह बात कोई नई नहीं है। 90 की दिहाई आपको याद होगी, छांगा मांगा, सवात, ये जो मंडियां लगा करती थी 90 की सियासत दिहाई में कि किसी तरह किसी की हुकूमत गिराई जाए, ऑपरेशन मिडनाइट जैकॉल किया जाए, ये सारा 90 की दिहाई हमारी जो सियासी दिहाई है वो इन चीजों से भरी पड़ी थी। 2002 में जब इलेक्शन हुआ, उससे पहले दो बड़ी सियासी जमातों के लीडर पाकिस्तान से सेल्फ एग्जाइल में बाहर चले गए। मियां साहब को बाहर भेज दिया गया, बेनजीर भुट्टो साहब सेल्फ एग्जाइल में थी। 2002 में मुस्लिम लीग नून तोड़ी गई और मुस्लिम लीग काफ बनाई गई थी। वो भी मुस्लिम लीग नून ही, वही लोग जो मुस्लिम लीग नून में हुआ करते थे, आपको मुस्लिम लीग काफ के प्लेटफॉर्म पर नजर आए। सियासी जमातों ने यह देखा और फैसला किया कि एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करना चाहिए, मिसाके जमहूरियत, और जमहूरियत के जो असूल हैं उसके मुताबिक हमें अपनी सियासत को इस्तवार करना होगा। यह एक फैसला किया लंदन में दो बड़ी सियासी जमातों के सरबराहों ने। उस वक्त चूंकि कॉमन एनिमी था, परवेज साहब की एक मिलिट्री डिक्टेटर गवर्नमेंट थी, इसलिए आसान था कि जो सियासी मुखालफीन है बैठकर अपने मसाइल हल करें। असूल और आइन के मुताबिक ये मुल्क चलना था। 2008 इलेक्शंस हुए, पहला फॉरवर्ड ब्लॉक पंजाब में काफ लीग का बनाया गया और शहबाज शरीफ साहब उस फॉरवर्ड ब्लॉक की मदद से पंजाब के वजीर आला मुंतखब हुए। 2008 से यह सिलसिला दोबारा शुरू हुआ। 2013 के इलेक्शंस में दोबारा धांधली के इल्जामात लगे। इसमें तमाम सियासी जमातें सवाए मुस्लिम लीग नून के, जिन्होंने जीता था इलेक्शन, ये इल्जामात लगाती थी। जमहूरियत, हम जैसे मैंने पहले कहा, सियासत, इखलाकियात, आइन, कानून सिर्फ हमें उस वक्त पसंद है जब वो हमारा मकसद पूरा करता है। अगर हमारा मकसद उस वक्त ये सब कुछ वायलेट करके पूरा होता हो, इस सब को तोड़ के मलियामेट करके पूरा होता हो, तो हमारी सियासी जमातें इससे भी नहीं चूकती। 2013 के इलेक्शन जैसे मैंने आपको कहा, चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन आपको याद होगा। चेयरमैन सेनेट के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस का एक वोट आया था। 64 लोगों ने खड़े होकर उस वोट की, इनिशियली जब वो वोट टेबल हुआ उसकी हिमायत की थी। जब वोट निकले तो 50 निकले। उस वक्त आ गया ये जमहूरियत की पीठ में छुरा घोंपा गया है, जमहूरियत पामाल की गई है। ये उस वक्त के बड़े बुलंदो बांग दावे के जमीर फरोशी की गई है, खरीदे गए हैं, जोर जबरदस्ती से सेनेटर्स को इस तरफ माइल किया गया है। लेकिन जीतने वाला खुश था, उनका चेयरमैन सेनेट अपनी जगह कायम रहा था।
2018 के इलेक्शन हुए, दोबारा ये इल्जामात लगे, धांधली हुई है, साउथ पंजाब ब्लॉक बनाया गया। इन तमाम इल्जामात के बाद फिर से वही पाकिस्तान की सियासत, लेकिन इस दफा बेनिफिशियरी कोई और था। सो ये पाकिस्तान की तारीख इन चीजों से भरी पड़ी है कि कब कौन सिलेक्टेड होता है, इसका फैसला इस बात पर और इस बुनियाद पर होता है कि कौन हारा और कौन जीता। आज क्या कराची 193 वोट लेने वाली जमातें जो हारी हैं, क्या ये जमहूरियत है? क्या ये सियासत है? क्या इखलाकी मयार पर ये सारी चीजें पूरी उतरती हैं? ये वो बुनियादी सवाल हैं जो खड़े हैं, लेकिन जीतने वाला आज भी इसका दिफा कर रहा है। जीतने वाला आज भी कभी सिंध असेंबली में खड़े होकर, कभी इस इलेक्शन के बाद बाहर आकर कहता है मैं फेयर जीता हूं, क्योंकि आज जीतने वाले को जमहूरियत का ख्याल नहीं है, सियासत का ख्याल है। उसकी सियासत आगे जा रही है। जमहूरियत एक एक्सपेंडेबल चीज है जिसको आप इस्तेमाल करते हैं बवक्ते जरूरत और उसको फेंक देते हैं। इखलाकियात की, जैसे मैंने पहले बात की, हम अपने मुल्क में इखलाकियात की बात नहीं करेंगे। वसीम बदामी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बदामी का बहुत शुक्रिया। नासिर हुसैन शाह साहब, डॉक्टर उसामा राजी साहब नाइब अमीर हैं जमात इस्लामी कराची के। लेकिन इजाजत ने तो फैसल बाडा साहब ने कल ट्वीट कर दी थी, तो मैं उनसे पूछूंगा उनको खबर कहां से आई है सारी इतनी बड़ी? एक दिन पहले उन्होंने बता दिया था कि ट्रैक रिकॉर्ड है मॉडल साहब का, हमेशा बताते हैं, बता रहे, ठीक बताते हैं। वही तो कह रहा हूँ, सही बता रहे हो। 100% रिकॉर्ड तकरीबन होगा। यस यस। बाडा साहब अस्सलाम वालेकुम। वैसे यार, ये आपको एक रात पहले कौन सा परिंदा आके खबर देता है कि क्या होने वाला का? सर, चिड़िया तो खत्म हो गई है मुल्क के अंदर, परिंदे भी खत्म हो गए। इखलाकियात की आपने बात की, वो तो हमारे मुल्क में कभी थी नहीं। आज जहां तक जमहूरियत की बात है, तो जमहूरियत एक बकरे की मंडी की तरह है। हाईएस्ट बिडर जीत जाता है। मंडी में जो भाव लगाएगा बकरा उसका होगा। अनफॉर्चुनेटली तहरीक इंसाफ के जो बुलंद दावे थे, आइडियोलॉजी की बातें थी, वो सारी धरी की धरी रह गई। एक्चुअली जो नॉमिनेट हुए थे पीटीआई की तरफ से, वो उन कीड़ों की बदौलत थे जो कराची में इमरान खान पीटीआई को रिप्रेजेंट करते थे, और वो पैसा लेके हर आदमी को गली से उठा के खड़ा कर देते थे। अगर उनका भाव 2 लाख रुपए था तो ये तो 50,000 बिकने वाले। तो इस बार पीपल्स पार्टी। सर मुझे एक बात बताए ना, ये तो सारी आपने गुफ्तगू फरमा दी, आपकी ट्वीट भी मैंने पढ़ दी, उसमें आप ये कह रहे हैं, क्या भावताव हुआ है या जोर जबरदस्ती हुई है, या दोनों हुए? नहीं सर, ये अच्छा मसला सारा है कि हमारे वहाँ भाव भी ना, बकरे को देखने से पहले कोई भाव लगता है ना, कोई 2 रुपए लगाता है, कोई 4 रुपए लगाता है, कोई 6 रुपए लगाता है, भाव भी नहीं लगने देते, पहले 8 आने में बिक जाते हैं। प्रॉब्लम इनका ये है। अच्छा, अच्छी बिडिंग भी नहीं होने देते? बिडिंग भी नहीं होने देते, मतलब घोड़े की रेस हो तो गधे के भाव में चले जाते हैं। प्रॉब्लम सारा ये है। सो बिके हैं ना लोग, खुल के बिके हैं। मैंने आपको पहले कहा था ये वो लोग हैं। हाँ, लेकिन बहुत से लोगों को तो उठाया गया और उठाने के बाद उन्होंने आके कहा कि जी अब हम आपके साथ हैं, तो वो तो जोर जबरदस्ती भी हुई होगी। नहीं देखिए, अच्छा मैं आपको उसका भी आसान तरीका बता देता हूँ। जो उठे बकौल उनके कि वो उठे, उन्होंने उनको जबरदस्ती की, उन्होंने पार्टी छोड़ दी, पर बाकी पार्टियां भी ज्वाइन कर दी। इसके लिए तो कोई जबरदस्ती नहीं कर सकता। ये मान लिया मैंने आपकी बात एक मिसाल के तौर पे कि किसी ने जबरदस्ती पार्टी छुड़वा दी, तो क्या जबरदस्ती पार्टी ज्वाइन की? हाँ, लेकिन गायब हो गए ना सर, जोर जबरदस्ती कह के आप वोट डालने नहीं जाएंगे। नहीं काशिफ साहब, ये तो हमारे पास एक एक्सक्यूज बन गया है। हमें उठा लिया था, हमारे बच्चों को तड़ी दे दी गई। जिस दिन तो तानू चुका जाएगा, मैं पूछूंगा एक्सक्यूज है या ये रियल थ्रेट है। खुद ना करे, क्या करना ऐसे, खुदा दा वास्ता है। मैं काशिफ साहब को बता रहा हूँ ना, टाइम चेंज हो गया है। अच्छा। अब देखिए मेरी बात सुनिए, अगर एक बंदे ने जबरदस्ती पे पार्टी छोड़ी मिसाल के तौर पर, वो दूसरी पार्टी में गया, प्रेस उसके सामने वो बात कर सकता है। कसमें खाते हैं लोग कि हम किसी पार्टी में छोड़ेंगे। मौला बख्श मेरे हाथ में देना, मैं देखता हूँ आप प्रेस पे जाके बात कैसे करेंगे, जाने दें। सर कोई ऐसा चीज नहीं है। काशिफ साहब आपको प्रेशर में क्यों नहीं लिया? आप भी बहुत जमहूरी बातें करते हैं। वसीम बदामी साहब बहुत जमहूरी बातें करते, क्यों नहीं प्रेशर में लिया आज तक आपको? अल्लाह ना करे। ठीक है साहब, ये कहते हैं कि जोर जबरदस्ती नहीं हुई है। चलिए, आपका व्यू है कि जोर जबरदस्ती नहीं हुई, लेकिन आप मेरा व्यू नहीं है भाई। मैं तो आपको पहले बता रहा था, जो जेल जा रहे थे अपनी फरमाइश पे, मैं तो पहले उसका भी वो सियासत और आज कराची की बात करें, वो उसके ऊपर मैं आपके साथ चलने वाला प्रोग्राम कर लूंगा कि कौन क्यों किस कराची की मैं बात कर रहा हूँ। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो आप ये कह रहे हैं कि ये सारा भावता हुआ है, जेल की वजह से नहीं हुआ, लोग बिक गए हैं। क्या ये बात? बिल्कुल बिके हुए, और बिके भी इतनी सस्ती कीमत में कि आपको हंसी आएगी, हंस पड़ेंगे आप। अच्छा। मतलब जितना भाव एक आदमी का लगना चाहिए था, उतना पूरी पार्टी का भाव लग गया कराची के अंदर। वाह, इंटरेस्टिंग। तो ये जुम्मा बाजार का भी जुम्मा बाजार है ये बकरे की। मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे जब जिस वक्त सेनेट के वो इलेक्शन थे गिलानी साहब के, मुझे किसी ने बताया, पीडीएम के किसी बंदे ने बताया, उन्होंने कहा कि जब भावताव लग रहे थे तो एक बंदा पार्किंग लॉट में किसी से मिला, उसने कहा बताओ यार कितने दोगे? और जो बाकी
रेट लग रहे थे उससे 10%, 20% के ऊपर वो मानने को तैयार थे इस चीज को। लेकिन ठीक है, मैं समझ गया आपकी बात, बहुत कम रेट। बहुत शुक्रिया वाडा साहब। आपका क्या असेसमेंट है वसीम? आप कराची बहुत हमसे ज्यादा ये बेस्ड इन कराची कवर करते हैं, ये भावता हुआ है जोर जबरदस्ती है या ये सारे लोगों ने अपने जमीर के मुताबिक वोट डाले? इन्वर्टेड कॉमन में जमीर के मुताबिक डाले। वैसे ज़ाहिर है वो एक मामला हुआ है। क्या मामला हुआ है? मैं वही बता रहा हूँ, भाव ताव से ज्यादा हालात ही ऐसे बन गए। अगर ये 9 में नहीं हुआ होता तो भी रिजल्ट ये आना था। मैंने आपसे अर्ज किया बहुत मरतबा कि वो बहुत कि मामला इस तरफ भी जा रहा था और इसी अंदाज से जाना था कि पीटीआई के लोगों ने पीपल्स पार्टी के लोगों को वोट दे देना था। आज एब्सटेन करना भी वोट देने की मुतरादिफ था ना, तो ये काम हो जाना था। उसमें चलता भाव ताव वाला चक्कर है एंड देन 9th of May हैपेंड और पीपल्स इट बिकेम इजियर, वेरी इजियर। तो उसके बाद तो फिर ये भी हुआ कि अच्छा उसमें कुछ लोग राइटली एंड रॉन्गली, जो ये 30-32 का ग्रुप था, उन्होंने अपने आप को वल्नरेबल फील किया कि हमने 9 मई में फिट हो जाना है, राइटली एंड रॉन्गली हर तरह के। तो काम बहुत ही आसान हो गया। तो उसमें ऐसी एग्जांपल्स भी हैं कि जिनपे जोर जबरदस्ती फ्रॉम वन एक्सट्रीम टू अनदर, और ऐसी एग्जांपल्स भी हैं जिन्होंने एग्जैक्टली ये क्या जो आप कह रहे हैं कि जो सहाफियों से कहते रहे कि भाई फिर हमारी बात कराओ यार, बताओ 9 इलेक्शन वाले दिन क्या करना है और हमारी जान छुड़ाओ यार 9 मई से, और जो करना है कर लेंगे। तो ये दोनों तरह की चीजें हुई हैं। इट्स डे मुर्तज़ा वहाब साहब ने रिलेटिवली बेहतर मुजाहरा किया जो एडमिनिस्ट्रेटर बने। मुर्तज़ा वहाब साहब रिलेटिवली लाइकेबल आदमी है, आप बात कर सकते हैं, आपको नजर आता है कि गो गेटर टाइप आदमी है, काम कर जाएगा। करेक्ट। बट नईम साहब को भी देखे ये लगता है, लेकिन आगे नहीं कंप्लीट ट्रू। और ये मतलब इस तरीके कार के तो फिर कैसे हमायत हो सकती है, और उसको फिर आके आप इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं कि देखा जी चलो जी आओ जी आप सब मिलके काम करते हैं, ऐसे नहीं हो सकता ना। अभी मैं जो तारीख बता रहा था उसमें मैं वो सिंध हाउस की मंडी भूल गया कि जिसमें, लेकिन नासिर शाह मैं बताऊं, सॉरी आपने वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की बात की, आपको मालूम है उस चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की बहुत सारे शिकों में से एक शिक ये है कि हर ऐवान में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का जो सरबराह होगा वो अपोजिशन लीडर होगा। सिंध में मेरे और आपके बचपन से पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, नहीं बनाया तहरीक इंसाफ को अपोजिशन लीडर, तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में अमल करते हैं ना, चेयरमैन पब्लिक अकाउंट, हाँ उसको अपोजिशन लीडर को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नहीं बनाया। तो भाई यार फिर अगर इतना सेलेक्टिव करना है, इट इज सैड एक्चुअली। you'll think it is very naive of me to say that it is sad. No, absolutely not. I believe कि देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, शाह साहब भी सुन रहे हैं, जब हालात खराब होते हैं ना, जब सियासत और जमहूरियत पर ज़रब लगती है इस मुल्क में, तो जिस पार्टी की तरफ लोग अमूमन मुड़ के देखते हैं ना कि यार ये खड़े होंगे, या अब नहीं देखते खड़े होंगे, लेकिन आपकी ख्वाहिश होती है कि यार ये पुरानी पार्टी होती खड़ी होती है, खड़ा होना चाहिए जिसको, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। अब बाकी पार्टियों को आपको पता होता है कि यार ये इन्होंने यही काम करना है, इन्होंने लेन देन करना है। साहब ने सेलिब्रेट किया था जब ये संजनानी साहब वाला जमीर जावेद साहब ने कहा जमीर जाग गई थी, मुबारक उन लोगों के। तो मैंने इसीलिए कहा जब ये चेयरमैन सेनेट का हुआ तो जो उस वक्त का बेनिफिशियरी था उसने बहुत सेलिब्रेट किया उस टाइम बैठ के, क्योंकि इस टाइम फायदा हमारा था। तो मैं रऊफ क्लासरा साहब का वो जुमला चोरी करता हूं अब, कि वो कहते हैं यार इतनी सारी एग्जांपल्स देखनी है, अब ना इन इश्यूज पे इमोशनल इन्वेस्टमेंट नहीं करनी चाहिए इस पे। ओ भाई जब किसी ने नहीं सीखना तो ना सीखे यार, ठीक है करो भाई, मैं ठीक है। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शाह साहब इसमें एक प्रॉब्लम यह है, जैसे सारे कहेंगे, जिससे भी आप बात करेंगे ना हमारी मीडिया में, सबको मुर्तज़ा वहाब पसंद है। सही बात, क्योंकि वो आदमी है जिसकी आपको बात समझ आती है, जिसको आपकी बात समझ में आती है। हाँ। आप उसे कराची के ऊपर बात कर सकते हैं, और लगता है विलिंग है काम करने, एनर्जेटिक है वो अपनी जगह। लेकिन इस तरीकाकार को कैसे कोई सपोर्ट कर सकता है शाह जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। काशिफ साहब, मैं रिक्वेस्ट ये करना चाह रहा हूं कि खुदारा जो एक बहुत ऐसा माइंडसेट बन गया है कि जी पीपल्स पार्टी ने ये कर दिया वो कर दिया, अल्हम्दुलिल्लाह कराची में मैंडेट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मिला। ठीक कह रहे हैं, अक्सरियत मिली, क्लियर मेजॉरिटी नहीं, जो है डायरेक्ट हमारे लोग जीत के आए। जमायत इस्लामी को 86 या 85 लोग उनके जीते, और हमने पूरी कोशिश की, और उससे पहले भी नायब अमीर जमायत इस्लामी यहाँ मौजूद हैं, डॉक्टर असामा रजी साहब मेरे बड़े मोहतरम हैं। हाफिज साहब से हमने कई दफा कोशिश की, बात भी हुई कि जिसके नंबर ज्यादा हों वो मेयर हो जाए, जिसके कम हो वो डिप्टी मेयर हो जाए। इलेक्शन से पहले तक तो इस बात पे राजी थे, और पीटीआई के जब इलेक्शन का रिजल्ट आया तो उसके बाद उन्होंने इस बात को ना माना। उसकी वजह ये भी थी कि उस वक्त भी जो नंबरिंग आई
وہ اس طرح کی تھی کہ اگر شاہ جی لیٹ می اور یہ آپس میں کر رہے تھے، میری بات سن ان کے لیں، نمبر زیادہ میری بات سن لیں، ان کے نمبر زیادہ ہیں سے دیکھیں عموماً ڈیموکریسیز میں ہوتا کیا ہے، جس طرح آپ کے نمبر سب سے زیادہ ہیں، پہلا موقع آپ کو ملنا چاہیے کہ آپ اپنی الائنسز بنائیں، آپ جس پارٹی کے ساتھ اتحاد کر سکتے ہیں کریں، پہلا موقع آپ کو دیا جائے گا کہ آپ اپنی حکومت بنا لیں۔ لیکن آپ اگر ناکام ہوں گے تو پھر دوسری پارٹی کو موقع دیا جاتا ہے کہ اگر آپ کر سکتے ہیں، جو اس کیس میں ہوا کہ اگر تحریک انصاف اور جماعت اسلامی مل جائیں تو ان کے نمبر آپ سے زیادہ ہیں اور وہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اپنا میئر الیکٹ کرواتے ہیں۔ پرابلم کہاں آئی ہے کہ 30 لوگ غائب ہوئے، کراچی کا کوئی تجزیہ نگار، کراچی کے پولیٹیشینز سب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آرگینک نیچرل پروسیس کے ذریعے نہیں ہوا۔ از دیٹ کریکٹ؟ سب لوگ ٹی وی پہ آگے کہہ رہے ہیں کہ یار اب کیسے ڈیفینڈ کریں اس کو، یہ کیسے جمہوریت ہے؟ وہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ طریقہ کار، سینٹ الیکشن آپ کو یاد ہوگا جو سندھ کا الیکشن ہوئے تھے جس میں پیپلز پارٹی نے اپنا ایک سینیٹر ایکسٹرا الیکٹ کرایا تھا، اور سارے باہر نکل کے کیا بیان دے رہے تھے اس نے، شرمیلا فاروقی صاحبہ مجھے یاد ہیں یا اور لوگ یاد ہیں کہ جی اب لوگ رات کو اگر ہمارے پاس آ گئے اور ہم نے کنونس ہم کیا کریں جی، وہ اتنی آرام سے کنونس نہیں ہوتے، ہم بھی اسی ملک میں رہتے ہیں، یہی سیاست کرتے ہیں۔ لیکن اس وقت کراچی میں شور تھا کہ ٹویوٹا کرولا گاڑیوں پہ جو ہے نا وہ ہوا ہے معاملہ ہے۔ پھر سینٹ جو سندھ اسمبلی میں منڈی لگی اور جن لوگوں کو آپ نے وہاں پہ لا کے بٹھایا، یہ کیسے ڈیموکریسی میں قابل قبول ہے؟ آپ ان سے کہیں وہ ریزائن کر دیں، تو طریقہ کار ہے نا ریزائن کریں۔ آپ نے کسی ایک پارٹی کے مینیفیسٹو کے اوپر ایک مینڈیٹ لیا ہے، وہ کسی شخص کا ذاتی مینڈیٹ نہیں ہے، وہ ایک پارٹی کا مینڈیٹ ہے، وہ پارٹی کو واپس کرے، یہاں الیکشن لڑیں، آئیں الیکٹ ہوں اور جو مرضی کریں، آپ کا دل کرے کریں۔ لیکن یہاں پر یہ ہے کہ اسی کو کنورٹ کرا کے، جس کو ہم ہارس ٹریڈنگ، گھوڑوں کی منڈی کہتے ہیں، وہ انہوں نے کہا بکرے شاہ صاحب آپ آ گئے، یہ پرابلم ہے، پرابلم طریقہ کار پہ ہے۔ سن رہا ہوں، وہاں پہ کنیکشن نہیں ہو رہا میرے خیال میں۔ چلے طریقہ کار، ہم کہہ رہے ہیں طریقہ کار کا مسئلہ ہے شاہ صاحب۔ وہاں پہ پتہ کیے مجھے تو آواز آ رہی ہے۔ آ رہی ہے سر، شاہ صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے سر، میں بولوں؟ جی جی پلیز، طریقہ کار کے اوپر اعتراض ہے۔ جہان کی امان پاؤں تو عرض کروں۔ شاہ صاحب آپ کے بارے میں میں ایک بات کہہ دوں، آپ کہتے ہیں the nicest man in state cabinet۔ رائٹلی سو، رائٹلی سو۔ میں آپ کے ساتھ ہر قسم کا بندہ ہر قسم کی گفتگو کر سکتا ہے۔ You are that somebody that you can talk to۔ پلیز بول۔ جی میں عرض یہ کر رہا تھا کہ جو 9 مئی کے بعد جو واقعات ہوئے، جس میں پی ٹی آئی کو ان کے گورنر، ان کے چیف منسٹر، ان کے فیڈرل پروونشل منسٹر، قریبی لوگ بھی چھوڑ گئے، تو یہ یو سی ناظمین نے اگر کوئی اپنا فیصلہ کیا ہے تو اس میں ہمارا کیا قصور؟ کیا یہاں کے میئر شپ کے لیے 9 مئی کا واقعہ ہم نے کروایا؟ سر مجھے ایک بات بتائیں، ویسے شاہ جی آپ لوگوں نے بڑا اعتراض کیا تھا، آپ کے 14 لوگوں نے چیئرمین سینٹ کے ووٹ آف کانفیڈنس میں اپنا فیصلہ کیا، آپ نے اس کو جمہوریت کے کمر میں خنجر کیوں قرار دیا تھا؟ جی دیکھیں، بالکل اس وقت جو ہوا اور اس سے پہلے بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تو بہت سارے، جیسے آپ نے شروع کیا چھانگا مانگا شروع کیا دیگر، لیکن میں ایک اور آپ کو یاد، تھوڑا سا ماضی میں جائیں، وسیم کو صاحب کو بھی پتا ہوگا، لیکن ڈاکٹر اسامہ صاحب اس پہ ضرور روشنی ڈالیں گے، میرے بڑے محترم ہیں۔ 79 میں کیا ہوا تھا پیپلز پارٹی کے ساتھ، جو ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے نا کہ پیپلز پارٹی تو ایگزسٹ ہی نہیں کرتی کراچی میں۔ جو 70 والی الیکشن تھی اس میں سب سے زیادہ ووٹ پیپلز پارٹی نے لیے تھے، سیٹیں اس کی جتنی بھی آئی تھیں۔ 79 میں ہمارے میئر کے 3 ووٹ ریجیکٹ کر دیے گئے، ڈیپٹی میئر ہمارا ہوا تھا، ڈیڈا صاحب ہوئے تھے۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹھیک ہوا تھا سر؟ کر کے ہم نے ابھی کوئی ایسی بات نہیں کی، یہ جو لوگ آپ نے بندوں کو پہنچنے نہیں دیا سر، انہوں نے کی ہے، اس میں ہمارا کوئی عمل دخل نہیں۔ اگر وہ آتے، ان کو کسی نے روکا، اچھا ابھی بھی تو کافی دن پڑے ہیں نا سر بھی، تو چلے آج یہ الیکشن ہو گیا، اب وہ کبھی تو لوگ آئیں گے نا سامنے، آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ میں ڈاکٹر اسامہ سے بات پوچھ لیتا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ آج کوئی پریشر آیا، ایسا کچھ نہیں ہے، ہم سنگل لارجسٹ پارٹی ہیں کے ایم سی میں، یہ ہمیں مینڈیٹ دیا ہے کراچی کے لوگوں نے، تو ہم نے بنا لیا، تو اس میں حرج نہیں ہونا سر آپ کا مینڈیٹ بڑی پارٹی کا ہے، آپ کا مینڈیٹ میئر کا نہیں ہے، انفارچونیٹلی میں معافی چاہتا ہوں، لیکن یہ بات آپ بھی مانیں۔ کیسے نہیں ہے سر؟ کیونکہ آپ کے نمبر پورے نہیں ہیں، آپ ان کے لوگ نہیں توڑتے، آپ کے پاس نمبر نہیں ہے۔ حافظ سر میں عرض کروں، حافظ صاحب میرے انتہائی محترم ہیں، حافظ نعیم صاحب، وہ اگر جیتتے ہم ان کو مبارک بھی دیتے، ہار پہناتے، ان کو فل سپورٹ کرتے، اب ان کے ووٹ پورے نہیں ہوئے تو اس میں سارا ہمارا کیا قصور ہوا؟ ہمارے الائز تو ہمارے ساتھ کھڑے رہے، مسئلہ یہ ہمیں ووٹ دی، آپ کے 173 کے 73 آگے نا، ان کے تو ان کے پاس 170 ووٹ پڑ گیا، 2-3 ہاں
सो इनके वोट ये कौन से डायनामिक, मैं डॉक्टर साहब से पूछ लेता हूं, तो डॉक्टर साहब वो कहते हैं कि आप डॉक्टर साहब अगर आपके लोग नहीं आए तो हम क्या करें? देखिए मैं तो बड़ी खुशी हो रही थी मुझे, मैं फैसल वाडा साहब की बात सुन रहा था, फिर आपने जो पूरी हिस्ट्री बताई तो मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं बोल रहा हूं, मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैं नहीं पूरा कराची बोल रहा है। और ये 3.5 करोड़ लोगों की जो बेजुबानी है उसको जुबान मिल रही है, और उस पर मेरे नासिर भाई ने तो बात को मजीद पूरा कर दिया। देखिए फॉरवर्ड ब्लॉक के बारे में कहा जा रहा है कि ये पीटीआई ने बनाया है, पीटीआई के 30 लोग टूट गए हैं या 31 हो गए हैं ऐसे वैसे, तो फॉरवर्ड ब्लॉक कुछ नहीं कह रहा, वो बेचारा सामने ही नहीं आ पा रहा, वो बेचारा कहां वजूद रखता है पता ही नहीं चल रहा, वो अंदरूनी सिंध में है, वो मीरपुर में है, वो ठट्टा में है, वो लाड़काने में है, उस बेचारे को कुछ कहने की बेजुबानी की भी कोई हद होती है। वो मुखालिफ के गोल की तरफ गया हुआ सर। और मजे की बात यह है कि नासिर भाई बता रहे हैं कि असल में पीटीआई में ये हो गया, असल में पीटीआई में वो हो गया, और असल में वो हो गया। और दिलचस्प यानी मजीद दिलचस्प बात यह है कि जिस फर्द को फॉरवर्ड ब्लॉक का सरबराह बनाया गया है, जिसका ऐलान किया गया, उस बेचारे की 3 वीडियोज आ गई हैं। पहली वीडियो में उसने कहा कि भाई मेरे ऊपर जिस तरह के प्रेशर्स हैं मैं मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसलिए वीडियो के जरिए आवाम को बता रहा हूं, आइंदा अगर मेरे साथ कुछ हो तो मुझसे मुझे आपको मैं कम्युनिकेट कर रहा हूं। फिर वो फर्द 2-3 दिन के लिए गायब हो गया। फिर उसकी एक वीडियो आई, ऐसी वीडियो जो सिर्फ 1 या 2 चैनल्स के ऊपर बड़े मशकूक अंदाज में चलाई गई। भाई ये क्या हो रहा है? ये जमहूरियत है, जमहूरियत हो रही है सर। और आप मैं कहने लगा था जमहूरियत हो रही है सर, ये जमहूरियत ऐसी है हमारे मुल्क में। तो भाई ये जो है ये इस चीज को अगर जमहूरियत कहेंगे तो फिर इस जंगल का कानून क्या होता है, फिर जंगल की जमहूरियत क्या होती है? ओ भाई ये कवानीन तो जंगल का यही जमहूरियत होती है डॉक्टर साहब, जितनी जल्दी समझ लें, वो जंगल का राजा होता है, जो जंगल का राजा फैसला कर दे जमहूरियत वही होती है। देखें ये बहुत सीरियस इशू है। मैं आपको एक बात बताऊं, अगर आपने चीजों को इसी तरह आगे बढ़ाया तो आज ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान नया नया बना है और अभी बहुत कुछ है इन्वेस्ट करने के लिए, अभी बहुत कुछ है जाया करने के लिए। 75 साल हो गए हैं, 75 साल में इंडिया कहां खड़ा है? सर वो तो अब लंबी बहस है ना, वो तो ये डॉक्टर साहब बिल्कुल लंबी बहस है, लेकिन मैं समझता हूं आपकी बहस। आप ठीक कह रहे हैं, हमें कुछ असूल, कुछ ज़ाब्ते बनाने पड़ेंगे अपने मुल्क को आगे चलाने के लिए। वसीम बदामी साहब, मैं कह रहा हूं कि देखिए अगर आपने इस तरह मुल्क चलाया तो फिर लोगों के पास एक ही ऑप्शन बचेगा और वो है गैर आईनी। नहीं सर, नहीं अल्लाह ना करे हम उस तरफ जाएं ना, उस तरफ। वसीम से मैं बात कर, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे। इसका नासिर साहब आपने जवाब देना जो ये कह रहे हैं। वसीम, द प्रॉब्लम इज एक सिचुएशन है सामने, सब एवरीवन इज क्राइंग फाउल, वो जो अंग्रेजी में सब कह रहे हैं गलत हो रहा है जो कराची में हो रहा, लेकिन हमारे मुल्क में होता रहता है, कुछ नया नहीं हो रहा। सो कुछ नया तो नहीं, बहुत गलत हो रहा है, कुछ नया नहीं हो रहा। और हम भी अब हंसना शुरू कर देते, पहले शुरू होता था ये क्या हो गया। इसमें इमोशनल इन्वेस्टमेंट ही नहीं करनी चाहिए इसमें। भाई किसी ने सबक नहीं सीखना कि सियासतदान ना, तो मेरा दिमाग खराब है यार। वो ठीक है, मैं करें और भुगतना कि क्या करें, मतलब क्या कर सकते हो, क्योंकि ये बात है, वेरी अनफॉर्चुनेट बदकिस्मती है इस मुल्क की, क्या ऐसा हो रहा है। और अच्छा, और इज नॉट टू मतलब नॉट टू फॉरगेट कि ये हम जिस सिनेरियो की बात कर रहे हैं काशिफ साहब, इसमें हम प्री पोल रिगिंग जो कि भी एक नॉर्म है उसको तो एक्सक्लूड कर रहे हैं कि वो जिस तरीके से हर पार्टी के खिलाफ हर जमाने में, ये तो हम पोस्ट पोल जब नंबर आ जाता है, जब सामने नंबर होता है। मिसाल के तौर पर मुशर्रफ साहब 2042 में पीपल्स पार्टी की संसद असेंबली में अक्सरियत थी और बाकी सारों ने मिलकर पीपल्स पार्टी को धकेला और पीपल्स पार्टी का बनना चाहिए था ना, मतलब तो ये तो हम पोस्ट पोल में जब इतना कुछ कर लेते हैं। या वही वाली बात है कि पंजाब असेंबली में 2018 में नवाज शरीफ साहब की पार्टी जीती थी, नहीं उसको साइड पे करके ये वहां उनको अपोजिशन में धकेला। तो जब पोस्ट पोल जब नंबर सामने होते हैं, जब खाली 2 जमा 2 4 करना होता है, जब 2 जमा 2 4 नहीं बल्कि 5 हो जाता है, तो पता नहीं आगे पीछे क्या क्या होता होगा यार। शाह जी, असल मसला ये है, देखिए ये आपकी हुकूमत बन जाएगी, आपका मेयर बन जाएगा, वो अपना काम करेगा। मुझे पता है अगले 4 साल हम में से किसी ने मुड़ के भी नहीं देखना इस चीज को, क्योंकि हमें आदत हो गई है इस चीज की कि ये फर्क नहीं पड़ता नंबर किसके पास है, फर्क ये पड़ता है कि डंडा और पैसा किसके पास है। क्या ये अनफॉर्चुनेट नहीं है हमारी जमहूरियत के लिए कि पीपल्स पार्टी जैसी पार्टी इसको सीरियस नहीं लेती? काशिफ साहब, वसीम बादामी साहब भी यहाँ पे हैं। मेरा एक मासूमाना सा सवाल है सर वो 11 बजे करेंगे आप, मैं माफी चाहता हूँ सर, वो 11 बजे होगा। शाजी वो 11 बजे होगा। अभी जवाब 5 जो है 5 हमारे एमएनए हैं, बहुत सारे एमपी हैं, इतने सालों से हम यहाँ पे खिदमत कर रहे हैं। हमारे अगर 100 से ज्यादा लोग जीतते हैं तो बड़ा ताज्जुब होता है।
جماعت اسلامی میرے لیے بہت محترم ہے، ڈاکٹر اسامہ صاحب بھی اور سب لوگ عمائدین. ان کا ایک ایم پی اے ہے سندھ اسمبلی میں کراچی سے، ان کے 80-85 لوگ جیتے ہیں، تو اس پر کوئی تعجب نہیں ہوتا. ہم پر الزام لگائے جاتے ہیں ابھی تو اس میں بات ہی نہیں کر رہے، ابھی تو ہم کہہ رہے ہیں 100% فری اینڈ فیئر ہوا ہے. بالکل شاہ جی وسیم کو سن لیں ذرا، وسیم کچھ پوائنٹ بتا رہے ہیں آپ کو. سر وہی تو عرض کر رہا ہوں کہ ابھی تو ہم اس میں بات ہی نہیں کر رہے کہ پری پول. میں کہہ رہا ہوں کچھ بھی نہیں ہوا، بالکل صاف شفاف بہترین الیکشن ہو گیا. آپ کا 155 آ گیا، ان کا 130 آ گیا. بھائی بننے کے لیے 184 چاہیے تھا، 130 پلس 62 والوں کا اتحاد ہو گیا، یہ بن گیا 193. سمپل میتھس ہے نا. تو ان کا بننا چاہیے تھا، یا پھر آپ کا اتحاد ہو جاتا پی ٹی آئی پیپلز پارٹی، تو آپ کا بننا چاہیے تھا. یہ تو سمپل ہے نا. بالکل میں کہہ نہیں رہا کہ آپ نے دھان نہیں کی، بالکل پورے ہوتے وسیم بھائی. کاشف صاحب تو یہ بنا لیتے نا، ہم نے آپ بنانے دیتے نا یار. آپ 30 سے شاہ جی وسیم یہ کہہ رہے ہیں جو لوگ نہیں آئے وہ یہ نہیں کہ وہ غائب ہوئے نہیں ہیں، غائب کیے گئے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں وہ میں آیا نہیں ہوں، لایا گیا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں اصل رولا یہ آپ تھوڑا سا اچھا ایک منٹ کاشف صاحب کرکٹ کھیل رہا ہوں. جب آپ کی بیٹنگ ہے میں بال چوری کر کے میں کہہ رہا ہوں رن بنا لیتے نا. بال تو ان کے گورنر، ان کے چیف منسٹر، ان کے دوسرے لوگ انحرافی کر رہے ہیں. تو یہ یو سی ناظمین جو 30 یا 35 ہیں، انہوں نے اگر ان کی بات نہیں مانی تو یہ 9 مئی والے واقعے کو کیا ہم نے صرف کروایا تھا اپنا میئر جتوانے کے لیے؟ ایسا نہیں ہے. تھوڑا اس پر بھی تھوڑا ذہن میں ایک سیکنڈ کے لیے بالکل یہ بالکل ایشو نہیں ہے. شاہ جی اگر تو یہ 30 لوگ آج اسمبلی میں آتے، کہتے ہم ہیں تحریک انصاف، جماعت اسلامی سے ہمارا اصولی اختلاف ہے، ہم اس کو ووٹ نہیں دیں گے، یہ آپ کے سامنے کھڑے یہاں بیٹھیں گے ووٹ نہیں ڈالیں گے. بندے غائب ہیں. وہ ایک ویڈیو نکالتا ہے. کل میں ایک چینل پہ دیکھ رہا تھا سر، میں ایک چینل پہ دیکھ رہا تھا، اس نے پہلے 3 ویڈیو انہوں نے سائڈ بائی سائڈ لگائی ہوئی تھی. انہوں نے کہا پہلے میں کہا سر میرے پہ بڑا پریشر ہے، پھر وہ واپس آئے، انہوں نے کہا جناب میں واپس آ گیا ہوں، اب یہ مسائل ہیں، اور انہوں نے کہا اب وکٹری، اب ووٹ پڑے گا پیپلز پارٹی. سر یہ کم از کم نظر تو ٹھیک آئے نا جو ہو رہا ہو. ہمیں بھی پتا ہے کہ کون سی چیز فیئرلی ہوا کرتی ہے، ہمیں بھی نظر آتی ہے. شاہ جی سر اس میں کیا چیز، اس پہ بحث کر لیں. کاشف صاحب 1 سیکنڈ مجھے دے دیں. اس میں پہلی ویڈیو ٹھیک ہے پریشر والی، دوسری اس نے کہا کہ ہم نے، تیسری میں اس نے وضاحت کی کہ میں پہلے یہی چاہ رہا تھا کہ میں ووٹ دوں، لیکن جب ہماری اکثریت کا فیصلہ ہوا تو اب ہماری یہ رائے ہے. وہ تیسری ویڈیو بھی تو الیکشن 17 ہوا تھا تو چوتھی، ویسے بھی 4 کی اجازت ہے، وہ چوتھی ویڈیو دے بھی ڈال دیتا ہوں. تو تم نظر شاہ جی اصل رولا یہ ہے، آج کل اس طرح کی بہت ویڈیوز آپ دیکھیں گے. مسئلہ یہ کہ دیکھیں جس نے جو کرنا ہوتا نا، جب حکومتیں سرکاریں پیچھے پہ جائیں تو پھر سر یہ آپشنز نہیں ہوا کرتا لوگوں کے پاس آ کے کہیں میرے پہ بہت زور زبردستی ہو رہی ہے لیکن میں پھر بھی اپنی جگہ کھڑا ہوں. راضی صاحب انفارچونیٹلی آپ ہار گئے، کیا کریں گے؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیے مجھے اس وقت ایک شعر یاد آ رہا ہے پیپلز پارٹی کے لیے، اور ہمیں بڑی توقع تھی. ہم نے ساری زندگی ہم نے جب سے اپنی طالب علمی کی آنکھ کھولی ہے، ہم سیاسی عمل میں شامل ہوئے اور آج تک کھڑے ہوئے ہیں. ہم یہ سمجھتے تھے، یہ ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ پیپلز پارٹی بہرحال چیزوں مرحلوں سے گزری ہے اور وہ کسی نہ کسی جگہ آ کے جمہوریت کے ساتھ ایک کمٹمنٹ شو کرے گی. لیکن مجھے افسوس کے ساتھ ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ وہ آپ میئرشپ کا الیکشن تو جیت گئے ہیں لیکن کراچی والوں کی نظروں میں آپ بہت زیادہ آج اور گر جائیں گے. اور گما تم کو کہ رستہ کٹ رہا ہے، یقین مجھ کو کہ منزل کھو رہے ہو. یہ میئرشپ سے کچھ نہیں ہوگا، لیکن آپ سوچے تو صحیح اس ملک کے ساتھ کیا ہوگا. جمہوریت کے ساتھ لوگوں کا اعتماد اٹھ رہا ہے. سر آپ کو معلوم ہے، میری بات سنیں، ڈاکٹر صاحب میری بات، میں بڑی معافی چاہتا ہوں. ایک کراچی کے الیکشن سے اس ملک کی جمہوریت اور اعتماد کو کچھ نہیں ہوتا، اور اس کی وجہ یہ کہ 20 سال سے اس ملک میں یہی ہو رہا ہے. میں بڑی معذرت کے ساتھ میں بڑی معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں. سر آپ کو سن لیں میری بات سن لیں، میں اس کی میں کوالیفائی کرنے لگا. اس ملک میں سارے ڈیلے بناتے ہیں، ہمیں سب کو پتا ہوتا ہے کہ اتحاد کیسے بنتے ہیں، پارٹیاں کیسے ٹوٹتی ہیں، کیسے بنائی جاتی ہیں، بندے کیسے اکٹھے کیے جاتے ہیں. ہمیں ہر سال نظر آتا ہے سر، ہر الیکشن میں نظر آتا ہے، ہر نو کانفیڈنس میں نظر آتا ہے، ہر ٹائم یہ ہم روز دیکھتے ہیں. اور لوگ جیسا وسیم نے کہا کہ آپ کیا کہتے ہو لائن چوری کی ہے، کیا ایموشنل انویسٹمنٹ نہ کریں اس میں، چھوڑیں. ہمیں نظر آ گیا کہ یہی ہوگا، دل نہ جانا ہے اس میں. سو آپ کی بات میں سر آنکھوں پر کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ یہ سمجھیں گے، لوگوں کو پتا ہے یہ ملک ایسے ہی چلتا ہے. میں ایڈ کروں گا نا اس میں. جی جی دیکھیے یہ ملک دو قوتوں کی طاقت سے 75 سال چلا ہے نا. ایک جاگیردارانہ امریت، اس ملک میں جمہوریت تو آئی نہیں کبھی. کراچی واحد شہر ہے جو جاگیردارانہ آمریت سے بچا ہوا ہے. یہ مہذب اور پڑھے لکھے تعلیم یافتہ لوگوں کا شہر ہے.
یہاں جمہوریت ایگزسٹ کرتی ہے، لیکن اگر آپ کراچی کو بھی سر وہ ویسے ہی کون بنانے سی کے میں لیے معافی کہتے چاہتا ہیں ہوں چلو جی یہ پورے ملک ڈاکٹر صاحب ابھی کل تک تو گولی اور بولی کی سیاست میں ہوتی کہتا تھی. کل تک تو سر 20,000 ووٹ ہوتے تھے تو 1,60,000 نکل آتے تھے اسی شہر میں. جیتنے میں والا یہی تو نبیل کہہ رہا کمول ہوں ایم کیو کا کہ کہتا تھا یار اتنے سارے ووٹ. وہ کہتا تھا یہ میرے ووٹ ہے. تو مسئلہ یہ میں ہے سمجھا کہ یہ چیزیں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. مجھے بریک لینے کا. جی ڈاکٹر صاحب کوئکلی ایک میں یہ سمجھا تھا کہ پیپلز پارٹی نے اس سے سیکھا ہوگا اور وہ نہیں سیکھے. سر یہ سیکھ کے کر رہے ہیں، انہیں سیکھ لیا کہ یہ کرنا کیسے ہے، یہی تو سیکھا ہے. خدا کا واسطہ بریک لیتے ہیں ناظرین. جو یہ بڑی مذاق اپنی جگہ، قاسم ایک تو آپ مذاق بہت کرتے ہیں اس طرح کے سیریس ایشو پہ. اصل میں سب نے یہ سیکھ لیا ہے، انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اب جمہوریت کو گھر بھیجیں. اصول اخلاقیات کی اس ملک میں جگہ نہیں ہے. زور زبردستی ہو، پیسہ جو مرضی ہو، اپنا کام نکالیں، آگے چلیں. اس طرح کہ آپ کی جمہوریت مضبوط ہوگی. ایک بریک لیتے ہیں، بریک بعد واپس. ویلکم بیک ناظرین. شاہ جی اب آپ کے اوپر جو الزامات ہیں نا، یہ اس کو چھوڑ دیں کہ میرے بندے کتنے تھے، ان کے کیا ہوئے. یہ جو جمہوریت کے اوپر جو پیپلز پارٹی پہ الزامات لگنے شروع ہو گئے، کیا آپ کو تکلیف ہوتی ہے، افسوس ہوتا ہے کہ پیپلز پارٹی اصول جمہوریت سارے کچھ پامال اور روند رہی ہے؟ یہ الزامات لگتے ہیں آپ پہ؟ سر جو کچھ ہمارے ساتھ ہوتا رہا ہے شروع سے، اور بدلے لے رہے ہیں. ہمیں نے تو سب بھگتا ہے. نہیں، ہم نے تو سب بھگتا ہے. اور یہ الزامات جو ہیں، یہ الزام خامخواہ کے لگتے ہیں. اگر دھونس، دھاندلی، پریشر ہم نے جماعت اسلامی کے کسی ایک بھی ممبر پہ کیا، جب گورنمنٹ ہوتی ہے تو وہ چاہتی ہے کہ لوگ ہی نہ پہنچے. سر اگر نوٹ لگا کے بھی کیا ہو تو کہیں تب بھی پہ وہی آپ کے- کیٹیگری بنتی ہے نا. آپ نے نوٹ نہیں کیے تو آپ تو یہ ایڈمیشن کر رہے کہ ہم نے نوٹ لگائے ہیں. دوست دھاندلی نہیں کی، دوست سر دھمکی نہیں لگائے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی والوں کا خود یہ جو اتنا بڑا ایشو ہوا، تھوڑا کچھ پرسنٹیج ہی چلے سوچ لیں کہ یہ عوامل بھی اس میں شامل ہیں کہ جو 9 مئی کا واقعہ تھا اس کے بعد ان لوگوں نے کیا. پھر حافظ صاحب چلے گئے زمان پارک، جا کے سیلفیاں بنائی خان صاحب سے میئر شپ کے شوق میں، اور پھر انہوں نے وہاں سے ان کا اعلان ہوا. اس پہ ویسے ہی لوگ آگے پیچھے ہوئے تھے. وہ مزید انہوں نے کہا کہ بھائی اب ان کو کیا ہم لوگ ان کی بات کو سپورٹ کریں. تو یہ ہوا ہے. باقی اگر سر ویسے سوائے ہوتا مجھے ایک تو بات ہم- بتائیں، میں نے جتنے عرصے سے شادی سیاست دیکھی ہے نا، میں اپنا کامنٹ کر دیتا ہوں اس چیز پہ. سیاست دیکھی نا، جو لیڈرشپ اور پارٹی کہتی ہے نا، لوگ وہی کرتے ہیں. انلیس اس کے اندر کوئی ایسی چیز ہو، کوئی مفاد ہو، کوئی ڈانگ سوٹا جس کو پنجابی میں کہتے ہیں. لیکن وسیم سے میں پوچھتا ہوں، وسیم، ہم نے اپنے سامنے ہمارا خیال تھا کہ 2008 کے بعد سیکھ کے آئیں گے، لیکن بتدریج جمہوریت کو ایک کیجولٹی بنتے دیکھا میں نے اپنے سامنے ہر پارٹی کی طرف سے. کوئی یہ نہ سوچے کہ کوئی علم بلند کیے کھڑا ہے، کوئی ایکسیپشن نہیں. تو مزید خراب ہو گیا، ایسے جائے گا یہ ملک. ہاں دیکھیں، یعنی آپ نے اتنی ساری مثالیں کوٹ کر دی. پھر وہ پرویز الہی قاتل لیگ سے لے کے پرویز الہی ڈپٹی وزیر اعظم. But that's a political move. Okay, let me defend it کہ وہ پولیٹیکل، مجھے اس سے شاید اتنا اعتراض نہ ہو کہ آپ کا کسی سے اختلاف ہے، چور اعلیٰ یا ڈاکو اعظم ہے، اور آپ نے کہا یہ پولیٹیکل فیصلہ ہے، آپ کاسٹ بھگتیں گے جا کے اپنے لوگوں کے سامنے جب جائیں. لیکن یہ جو ہے وہ رائٹ تو رول تو دو ہے. یہ اس کی مثال دیکھ لیں. ابھی کل کی بات ہے نا، بلوچستان میں آپ نے نون لیگ کی گورنمنٹ گرائی، باپ پارٹی راتوں رات بنی، اور پھر اس کے 6-8 مہینے بعد مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے ٹی وی پہ آگے کہا کہ جی، جب وہ تھے پیپلز پارٹی میں، کہ ہم نے یہ کام کیا اور ہم سمجھتے ہیں کہ غلط کیا، اینڈ وی ہیو لرنڈ آور لیسنز اینڈ دس ہیپنڈ ٹوڈے اونلی. نوبڈی از ریڈی ٹو لرن دی لیسن. اور اس کا حل کیا ہے؟ حل نہیں، سبق نہیں سیکھنا ہم نے، کیونکہ حل تو ایک ہی ہے سر اس چیز کا. ہاں نہیں سیکھنا نا، وہ تو یہ تو بالکل چیخ کے سارے واقعات بتا رہے ہیں. کسی نے سبق نہیں سیکھنا وداؤٹ اینی ایکسیپشن. اسی لیے میں نتیجے پہنچتا ہوں کہ اس کو ڈسپیشنیٹلی اس میں انالیسس اور یہ سب کر لینا چاہیے، اپنی بات کر لینی چاہیے، لیکن اس پہ ضرورت سے زیادہ ایموشنل انویسٹمنٹ میں نتیجے پہنچوں گا نہیں کرنا چاہیے، بیکاز نو بڈی از ریڈی ٹو لرن اینی لیسن. تو میں آج سیاست کامیاب ہو رہی ہے اور اس میں کیجولٹی جمہوریت بن رہی ہے. بالکل، اور جمہوریت اس میں بدنام ہو رہی ہے، اور لوگوں کا اعتبار سارے سسٹم اور ساری باتوں سے اٹھ رہا ہے کہ یار کیا ہے، ایسی ہے بس. جیسے انہوں نے کہا نا کراچی کے لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے، میں کہا نہیں سوچیں گے، کیونکہ لوگوں کو عادت ڈال دی شادی، بٹ عادت طے گئی نا لوگوں کے، یہی ہوگا، اس نظام ایسے ہی چلے گا. پڑ گئی نا، لوگوں ہی پڑ گئی. کیا ٹھیک ہے یار، بس کچھ عوامل ہیں وہ فیصلہ کریں گے کہ کیا ہو. 2018 کے الیکشن میں ہم نے دیکھا کتنا کچھ قریب سے دیکھا، یہ بھی تو بس. شاہ جی، یہ بدقسمتی کی بات نہیں کہ جس چیز کو لانے والی پیپلز پارٹی ہے، لوگوں کو بتانے والی کہ 1 مین 1 ووٹ یہ آپ کا رائٹ ہے، آج اس بنیادی اس نظام سے لوگوں کا اعتبار اٹھتا جا رہا ہے یا اٹھ چکا ہے، اٹھتا جا رہا ہے یا اٹھ چکا ہے.
تقریباً اٹھ چکا ہے. ہاں جی شاہ جی. کاشف صاحب میں آپ کو عرض کروں، میں کئی الیکشن لڑا ہوں شروع سے. آپ کے والد بھی رہے ہیں ممبر اسمبلی جب بھٹو صاحب کا تھا 70 میں. میرے والد بھی ممبر بنے تھے اور اس وقت وہ بھی پیپلز پارٹی کے اگینسٹ جیت کے آئے تھے. اس کے بعد بھی الیکشنز آئے ہیں، کبھی ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ لڑے ہیں، کبھی اس کے اگینسٹ لڑے. میں آپ کو عرض کر دوں پیپلز پارٹی کو کبھی بھی سپورٹ نہیں ملی اور میں اس کا عینی گواہ ہوں. میں ایک ایک الیکشن پہ بات کر سکتا ہوں. میں آپ سے اتفاق کروں گا اس بات پہ کہ ایک پیپلز بڑا پارٹی کی ٹانگیں کاٹی گئی ہر الیکشن میں کہ میجورٹی نہ لے جائیں، اس لیے کم رکھی گئی ہیں سیٹیں. 88 والا الیکشن کبھی سپورٹ نہیں کیا گیا. لیکن ہمیشہ آپ کو اس سے سبق سیکھنے کی دوسرے- بجائے آپ نے کہا کیونکہ ہماری ٹانگیں کاٹی جاتی ہیں، جو کاٹتا ہے ہم اس کے ساتھ جا کے مل جاتے ہیں. اصل پرابلم یہ ہے. ایسا نہیں ہے. ابھی بلوچستان کی بات ہوئی، مجھے بتائیں بلوچستان میں ایک ایم پی ابھی پیپلز پارٹی کا نہیں تھا. الزام سارا ہم پہ لگتا ہے. کیونکہ- ہم نے ان کیونکہ کو آپ اتنا نے بنایا ہوتا. ہمارے صاحب تو نے کریڈٹ لیا ہے، ہمارے تو سینیٹر ان کے سے لیے سوال ہوا ایک کہ سر یہ آپ نے کینڈیڈیٹ کیسے کو بھی- حکومت کرائی؟ انہوں نے کہا سر، دعاؤں ایک سے دعاؤں کینڈیڈیٹ سے ہو کو گیا. بھی خود کسی کہا نے نہ وہ کیا پروپوز وہ کیا کون نہ تھا جو سیکنڈ بیٹھے کیا. ہوئے تھے وہاں پہ؟ اگر اتنا ہمارا صاحب عمل بیٹھے دخل ہوتے ہوتا. نا، وہ جو سندھ جو میں پہلے بیٹھے مولانا صاحب کے ساتھ ہوتے تھے، کیا نام ہے سر ان کو فوٹو کھنچوانے کے شوق تھے سمرو صاحب کو، جو پہلے فضل الرحمان وہ صاحب چلے کے گئے. ان کا مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بھی تعلق تھا. مولانا صاحب کے ایم پی ایز وہاں پہ حامد تھے. میر صاحب نے وہ ہمارے انٹرویو میں اوپر زرداری الزام صاحب نے لگ پوچھا گیا. کہ مجھے بلوچستان بتائیں